बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आज आपको सबसे पहले मैं खबर देने जा रहा हूँ, फिर उस खबर की तशरीह और उस खबर के बातन में ले जाऊंगा। उस खबर के अगर वही ये कर गुजरे जो करने का इन्होंने फैसला कर लिया है, तो इस पर पाकिस्तान की सालमियत और बका पर क्या असरात मुरतब होंगे, मैं वो भी आपके सामने रखूंगा। सिंध का दौरा एक्चुअली था तो ये कराची और हैदराबाद दरमियान में कोटड़ी आ गया, जाम शुरू आ गया, लेकिन लोगों का वो जम्मे गफीर था, लोगों के वो ठठ के ठठ थे और सारे के सारे चार्ज्ड लोग थे। ये कोई ऐसे लोग नहीं थे जिन्हें वैगनें बेचकर, बसें बेचकर, ट्रालियां बेचकर, ट्रैक्टर बेचकर, पटवारियों को कहकर, हवारियों को कहकर इकट्ठा किया गया है लोगों को, और लोग बैठे हुए हैं लाताल्लुक। बिल्कुल इसी तरह कि जैसे मियानी साहब की कब्रें हों, ये कब्रनमा लोग वहां इकट्ठे कर लेते हैं, और वो भी सैकड़ों में। ये तो हजार इंसानों के ठट्ठे मारते हुए एक दरिया थे, एक समंदर नहीं था। तो डर गए हैं, सहम गए हैं, काम पे टांगने लगी है इनकी। अब फैसला क्या किया गया है, सुहेल अफरीदी को जितनी जल्दी हो सके मंजर से हटा दिया जाए। मार नहीं सकते इंशाल्लाह, बहुत तवील जिंदगी है उसकी भी, ये रिस्क ले नहीं सकते, बर्बादी हो जाएगी। जंगी माहौल है केपीके के अंदर इस वक्त। करने क्या जा रहे हैं, गवर्नर राज का फैसला कर लिया है इन्होंने। गवर्नर राज के बाद सुहेल अफरीदी, तैमूर झगड़ा, मीना खान और बाकी जितने भी वो लोग जिनके बारे में ये ख्याल रखते हैं कि अगर सुहेल अफरीदी को तवील सजा दे दी गई तो ये लोग क़यादत संभाल लेंगे, उन सब लोगों को गिरफ्तार करने और तवील सजाएं देकर जेलों में डालने का प्रोग्राम बन गया है। ये खबर मैं दे रहा हूं आपको आज। ISPR के माउथ आर्गन्स आप समझते हैं, बस ये समझ लिए कि होंठों का बाजा, या यूं समझ लीजिए कि कोई ऐसा चीनी खिलौना जिसे आप बटन दबाएं तो उसमें एक खास नगमा और साज बजना शुरू हो जाए। उसके अलावा अगर आप कुछ सुनना चाहें तो वो कभी आप नहीं सुन सकते, क्योंकि उसमें से वही कुछ निकलेगा जो कुछ किसी ने उसमें भरा हुआ है, महफूज किया हुआ है। इस तरह की केसर्स इन टाउट सहाफियों के मुंह में दे दी जाती हैं, जिनमें अंसार अब्बासी है। वो दामन छुड़ा रहा है सुहेल वड़ैच कि नहीं जी, मैं तो इधर उधर से अंदाजे लगाता हूँ, नहीं ये भी उन्हीं में, लेकिन ये जरा पिछली लाइन में है, ये नाकाबिल एतबार है, क्योंकि ये होशियारी ज्यादा कर जाता है। अंसार अब्बासी तो वही कहेगा, जेर जबर। इसी तरह वो मुन्ना मुनीब, इस तरह वो साले अजफर है या जाफर है, मुझे नहीं पता क्या नाम है। अब आप देखें, ये सारे के सारे कोई 10-20 और नाम आप अपने जहन में लिए। अब ये कह क्या रहे हैं, ये कह रहे हैं कि जनाब फॉरेंसिक लैब से रिपोर्ट आ गई है, 9 मई के खौफनाक वाकयात में नाकाबिले तरदीद सबूत मिल गए हैं कि सुहेल अफरीदी हमला कर रहा है पाकिस्तान रेडियो की इमारत पर, और लूट मार कर रहा है टोल प्लाजों पे, और एम्बुलेंसेस को जला रहा है जगह जगह। तो साथ ही ये खबर देने के बाद, यानी कि रिपोर्ट आ गई है, रिपोर्ट में ये साफ नजर आ रहा है, और फिर अब क्या है, अब ये है कि मुकदमात चलाए जाएंगे इनके ऊपर, सबके ऊपर। हाँ, ये मुकदमा चलाएंगे। उसकी वजह नाज़रीन इकराम, अगर कोई ये समझे कि फौज ने स्पेस दे दी है, तो जब स्पेस फौज देगी सबसे पहले इसकी खबर मैं दूंगा। ये क्यों मैं कह रहा हूं कि मैं दूंगा, क्योंकि मेरा तजुर्बा नादीदा को दीद नहीं बना देता है, मेरी बातनी सतह पर अभी तक वो वही ठहरे हुए हैं, वो उन्हें अपनी जान के लाले पड़े हुए हैं। नाज़रीन इकराम, जरा ये सोचिए, ये हाली इक़्तिदार का मसला नहीं। और भाई जो कुछ इमरान खान और इस मुल्क के साथ और इस मुल्क के अवाम के साथ, अदारों के साथ और कॉन्स्टिट्यूशन के साथ ये कर चुके हैं, ये जरा नीचे उतरे तो बस इनका मुकाम क्या है, बस चुप्पी कर रहे हैं। ये उस अंजाम से बचने के लिए बाहरी हद तक जा रहे हैं, डराना चाहते हैं अवाम को, बावर कराना चाहते हैं कि जो बोलेगा उसका ये हश्र होगा, ये हाल होगा। खबर बहुत बुरी है, नतीजा इसका बहुत बुरा निकलेगा पाकिस्तान के हक में। लेकिन वक्त से पहले, सबसे पहले मैं ये आपको खबर दे रहा हूं कि कराची के वाकये से इस कदर ये खौफजदा हुए हैं, अगले 2-4 दिनों में आप देखेंगे कि 2-4 इल्जाम आ जाएंगे। बैड गवर्नेंस, अमन आमा की सूरत हाल खराब, ये TTP के सहूलतकार हैं, ये अलहदगी चाहते हैं, ये दहशतगर्दों के साथी हैं, लिहाजा कौमी सलामती को मलहूज़े हाथ रखते हुए इनकी हुकूमत खत्म की जाती है, और उसके बाद फिर गिरफ्तारी और सो कॉल ट्रायल और लंबी सजाएं, ताकि हर तरफ एक वहशत का समा बन जाए। अब ये जितना बड़ा वाकया हुआ है, अब क्या है, अब जरा सुन लीजिए। नया प्रोग्राम तो अभी आपके सामने ये आया है, अगला प्रोग्राम मैं आपको बता देता हूं।
یہ پروگرام کیا ہے؟ کراچی کے بعد اب کیا؟ اب 17 جنوری ہفتے کے روز ہری پور سے منصہرہ تک ریلی جائے گی. ذرا غور کیجئے علاقے میں. آغاز ہوگا ہری پور سے اور منصہرہ تک. بڑا چھوٹا سا روٹ ہے لیکن کمال روٹ. اس کے اپنے سیاسی اثرات ہیں. یہ وہی ہری پور ہے جہاں سے یہ 60,000 ووٹوں سے ہارے تھے، لیکن دھانس دھاندلی کر کے سینہ زوری سے رزلٹ پی ٹی آئی کے خلاف دے دیا اور اپنے بندے کی جیت کا اعلان کر دیا. بندہ پوچھ سکتا ہے گورنمنٹ تو وہاں کے پی کے میں پی ٹی آئی کی ہے. اور بابا سمجھنے کی کوشش کیجئے، یہ فوج ہے، فوج اور خفیہ ادارے ہیں. یہ جو کچھ کرتے ہیں وہ ذرا جاننے کی کوشش کیجئے. تو یہ ریلی اس کے بعد 24 جنوری بروز ہفتہ یعنی اگلے ہفتے پشاور سے نوشہرہ جائیں گے اور مردان سے ہوتے ہوئے سوابی پہ آ کر یہ مارچ یا ریلی ختم ہوگی. پھر 25 جنوری کو ہفتہ نہیں اتوار ہے، منگورا سے تیمرگڑھ یہ علاقہ کور کریں گے. اس کے بعد چونکہ یہ وقت وہ آنے نہیں دیں گے، یہ میں آپ سے کہہ رہا ہوں، یہ ویڈیو گوا رہے گی. پھر میں پوچھوں گا آپ سے، سوال کروں گا کہ میں نے کہا نہیں تھا آپ کو. پشاور سے اسلام آباد تک امن مارچ ہوگا. پشاور سے راولپنڈی، راولپنڈی سے ہوتے ہوئے کسی ایک مقام پر جا کر یہ ریلی ختم ہوگی تاکہ انہیں موقع بھی نہ مل سکے کہ یہ کوئی اسلام آباد پہ چڑھائی کرنے کے لیے. چڑھائی کوئی نہیں ہوگی، ریلی ہوگی. راستے میں لوگوں کو موبلائز کیا جائے گا، لوگوں کو متحرک کیا جائے گا. اور پھر ایک دن آرام کر کے مندرا، سہاوا، گجرہان، لالا موسا کھاریاں، گجرات، گجرانوالہ جا کر یہ ختم ہوگا. اگر انہیں خوف نہ آئے تو اور کیا ہے. اس دفعہ وقت سے پہلے میں بتا رہا ہوں کہ جو منظر آپ نے دیکھے ہیں وہاں کراچی میں اور حیدرآباد میں، وہی منظر جی ٹی روڈ پہ بن جائے گا. وہاں تو بن جائے گا، کے پی کے میں تو بن جائے گا. ان کی اپنی حکومت. اندر کی خبر اندر رہتی نہیں، اچھل کر باہر ضرور نکلتی ہے. خبر یہ ہے کہ پنجاب کے اندر کوئی 40 کے قریب لوگوں کو ان قریب یہ سزائیں سنانے والے ہیں 9 مئی کے مقدمات کے سلسلے میں. ہر وہ شخص جس کے بارے میں ان کا خیال ہے کہ کسی ضلعی ہیڈ کوارٹر میں یا تحصیل ہیڈ کوارٹر میں یا پھر لوگوں کو متحرک کر کے ریلی کا حصہ بنانے میں کوئی حیثیت کوئی رکھتا ہے، اسے 9 مئی کے مقدمے میں ملوث کر لیا جائے گا. بس اس کی تصویر چاہیے ہوگی. وہ بندہ بیچارہ اگر 9 مئی کے روز کہیں ساؤتھ افریقہ میں ہو، لیکن آپ کو ملے گا کہ جیسے وہ یہ کور کمانڈر ہاؤس پہ حملہ آور ہو رہا ہے یا اشارے توڑ رہا ہے، گاڑیاں جلا رہا ہے، آگ لگا رہا ہے، وہ آپ کو نظر آئے گا. فورینزک ایجنسی اب اس کی سربراہ پتہ ہے کون ہے؟ واہ جی واہ، بی بی ٹک ٹاکر، 47 نمبر وزیر اعلیٰ پنجاب. اور اپنا نائب بھی وہ خود ہی چنے گی اور ساتھ جنہیں چاہے گی 9-10 پہ مشتمل وہ ٹیم ہوگی. تو یہ جناب فورینزک ٹیسٹ یہاں ہوا کرے گا اور جس کو جہاں چاہیں یہ دکھا دیں گے اور رپورٹ آ جائے گی. جس طرح اس کے باپ کی رپورٹ آئی تھی، سنا تھا وہ کسی کتے کے وہ تھے وہ پلیٹلیٹس، اس نے کہا ہے وارڈے نے کہ کسی ڈاگ کے پلیٹلیٹس کی وہ کروائی تھی ہم نے وہ، اور نام اوپر نواز شریف کا لکھ دیا تھا جب بھاگا تھا یہاں سے ہسپتال سے کہ مر چلا ہے جی، آنکھیں پلٹ گئی ہیں جی، زبان باہر آ گئی ہے جی، ایک ٹانگ کھبے ہے، ایک ٹانگ سجے چلی گئی ہے جی، کانپ رہا ہے جی، ایسے کر کے مرنے والا ہے. سب فراڈ تھے. وہ جو جتنی رپورٹ تھی وہ اس کے خون کے ٹیسٹ تو نہیں تھے. اسی طرح جب فورینزک لیب ہوگی تو جو ان کا جی چاہے گا رپورٹ دے دیں. رپورٹ کیا دیں گے؟ ہاں، پھنسانے کے لیے نہیں، مارنے کے لیے نہیں، سزائیں دلوانے کے لیے نہیں. تو لہٰذا اب جو منظر آ رہا ہے وہ کہا ہے نا کہ فیض نے کہ جنگ ٹھہری ہے کوئی کھیل نہیں ہے اے دل، مشتعل ہو کے ابھی اٹھیں گے وحشی سائے، یہ چلا جائے گا رہ جائیں گے باقی سائے، رات بھر جن سے تیرا خون خرابہ ہوگا، جنگ ٹھہری ہے کوئی کھیل نہیں ہے اے دل. اس جنگ کے لیے تیار رہیے. ہاں، جنگ کا نتیجہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں ناظرین اکرام. اس وقت جو اہل خشم اور اہل حکم ہیں، ان کی ذلت، نامرادی اور شکست، اور آج جنہیں کمزور سمجھا جا رہا ہے اور کمزور سمجھ کے دبایا جا رہا ہے، ان پر ظلم کیا جا رہا ہے، ان کی فتح. یہ ہے مستقبل قریب کا عنوان اور منظر. لیکن اس منظر سے پہلے اخیر کرنی ہے انہوں نے اگلے 2-4 روز کے اندر. آپ دیکھیں گے یہ خوف پھیلانے کے لیے کیا کیا کرتے ہیں. آپ دھیان رکھیے گا یہ ٹاؤٹ صحافیوں کی طرف جب یہ گفتگو کرے گی. یہ گفتگو کون سی کیا گفتگو کرے؟ نہیں، جو
जिस तरह खबरनामा दिया जाता है, ये खबरनामा पढ़ दो, किसी की जरूरत है जो किसी टीवी चैनल में काम कर रहा है कि खबर कोई और हो, अपने पास से जेब से खबर निकाल के दे, नहीं, उसे खबरनामा पढ़ना पड़ता है। ये भी आईएसपीआर, फौज आईएसपीआर के जरिए अपनी वो सारा प्रोपेगेंडा मुहिम चलाती है ना जनाब। तो आईएसपीआर की केसेस जो मुंह में रख के, वो जिस तरह बॉक्सिंग खेलने के लिए मुंह में नहीं लगाते वो, ताकि मुक्के से दांत वांत बच जाए, इस तरह इनके मुंह में वो ठोस दी जाती है और ये वही कुछ कहते हैं। आप ध्यान रखिएगा अगले 4, 5, 6, 7 दिन में ये क्या कहना शुरू कर रहे हैं, क्या कहेंगे ये मैं आपको बता देता हूं। एमपीएस एमएनएस 9 मई के मुकदमात में मुकदमा चलाकर उन्हें नाअहल करार देके उनकी नशिस्तों पे सो कॉल्ड इंतखाबात वो भी अपने नाम लगा लेंगे। जरा देखिए, इतना नंग, इतनी बेहयाई, इतनी बेशर्मी कभी सोचा भी नहीं था। ठीक है, सोचा नहीं था, कभी कभी होता है जी, आप ना सोचे कुछ होता है। सजाएं दी जाएंगी 9 मई के हवाले से, फहरिस्तें तैयार हो चुकी हैं, कुछ हो रही हैं और फहरिस्तें तैयार हो रही हैं और पूरे पंजाब के अंदर से। और जो बंदा उस दिन बीमार पड़ा हुआ था अपने घर में कहीं रहीम या रहान के दूर दराज किसी गांव में, सिर्फ उसकी रिपोर्ट ये जाएगी कि यहाँ ये बंदा है जिसके असर में लोग हैं और लोगों को ये निकाल सकता है, 9 मई में अंदर कर देंगे। मिला जुला कर 70-80 लोगों को ये सजाएं देने जा रहे हैं, जिनमें एमपीएस और एमएनएस भी है। इस विलाग में जरा एक दिलचस्प खबर भी सुन लीजिए, खबर बिल्कुल मुसद्दका, जो आप शायद सुन भी चुके हो, पढ़ भी चुके हो, जान भी चुके हो। वो क्या? वो ये कि आईएसपीआर ने यानी फौज ने बावर करवाया है डराने के लिए सुहेल अफरीदी को और सुहेल अफरीदी के करीबी साथियों को, जिनके बारे में एहतमाल है इन्हें कि अगर सुहेल अफरीदी अकेले को पकड़कर हम जेल में बंद कर दें तो ये दूसरा सुहेल अफरीदी उठ जाएगा। ये सारे सुहेल अफरीदी नमा इन सबको गिरफ्तार करना चाहते हैं। और इन्होंने प्ली क्या ली है, दलील क्या देते हैं? दलील ये दी है, वो कमाल दलील है। ये मैंने क्यों कहा ये कमाल दलील है, ये जानिए, सुनिए। इन्होंने कहा है कि अगरचे मुकदमात एक इंतजामी हुक्म के जरिए खत्म हो चुके हैं, अदालतों ने भी बरी कर दिया हुआ है उन मुकदमात में 9 मई के हवाले से, ये बीना खान को, तैमूर झगड़ा को, सुहेल अफरीदी को और बाकी नाम 10, 12, 14। तो उन्होंने कहा कि कानून ये कहता है कि अगर किसी वक्त अगर मुकदमा खत्म हो गया हो, कोई नई शहादत आ जाए तो वो मुकदमा फिर से शुरू हो जाता है। ये तो कुछ भी नहीं है, ये तो सीनाजोरी है, ये तो चंद दिनों की बात है। ये साल इनका आखिरी साल है। ये खुद अपने मुस्तकबिल के लिए अपना फंदा तैयार कर रहे हैं। वो क्या भला कि भाई नवाज शरीफ ने मुकदमा खत्म करवा लिए, शहबाज शरीफ ने खत्म करवा लिए, जरदारी ने खत्म करवा लिए, फरियाद तालपुर ने खत्म करवा लिए, अल्लाह बेजीम दाल इनके हवारियों पटवारियों ने खत्म करवा लिए, मौज में है। लेकिन ये तो खुद कह रहे हैं कि अगर इस तरह मुकदमा खत्म हुए हो तो कोई नवी शहादत, ठोस शहादत अगर सामने आ जाए, जैसे ये फोरेंसिक लैब से कहते हैं कि हम शहादत ले आए। फोरेंसिक लैब की मिसाल मैं आपको दे चुका हूं। ऐसे ही है कि किसी जानवर का खून आप करें तो वो किसी का नाम लिखते जी इसके खून का रिजल्ट ये आया है। उनके पास है ना, कलम भी पास है, वो छपे हुए कागज भी पास है जिस पर रिपोर्ट लिखी जाती है। ये है वो तमाशा जो आपके मुल्क के अंदर लगा हुआ है। यहां एक संजीदा पहलू की तरफ मैं आपकी नजर मबजूल करवाऊंगा। ये जो मैंने आपसे कहा कि ये मेरी खबर है कि ये गवर्नर राज लगाने का सोच चुके हैं, कल क्या होगा ये कल मैं आपको बताऊंगा। फौरी तौर पे इन्होंने जो फैसला किया है, उस डर और खौफ के आलम में जो डर और खौफ सुनामी बनकर इनके ऊपर गिरा है, सुहेल अफरीदी के कराची के दौरे और हैदराबाद के विजिट। लेकिन अगर ये कर लेते हैं, ये गवर्नर राज लगा देते हैं, तो जो मैं देख रहा हूं, खुदा करे जो मैं कहने जा रहा हूं वैसा ना हो। लेकिन मुझे सदाएं आ रही हैं, मुझे साफ दिखाई दे रहा है कि केपीके टूट जाएगा। केपीके में वही मंजर पैदा हो जाएगा जो मंजर कभी हमने खुद रोज बरोज सुना हुआ है, देखा हुआ है। एक एक दिन की खबर आज भी वो बाज गश्त बनकर घूमती है दिमाग के अंदर, जो कुछ मशरकी पाकिस्तान में हो रहा था बंगालियों के साथ, और फिर जो कुछ बंगाली कर रहे थे हमारी फौज के साथ, कहीं केपीके में वो मंजर न बन जाए। ये मुझे डर है नाज़रीन का, ये खदशा है मुझे। ये क्यादत, ये सुहेल अफरीदी क्या है? वो एक शख्स है, कोई सोहराब के पर नहीं लगे हुए, बस एक अंदर ईमान है, ताकत है, वफा है, अपने नजरिए के साथ उसकी एक मजबूत कमिटमेंट है। आप में क्यों नहीं हो सकती? हर शहर, हर करिए, हर गली में सुहेल अफरीदी पैदा होना चाहिए, फिर ये रुक नहीं सकेंगे। लेकिन अफसोस से कहना पड़ता है, इतनी गलीज सियासत है कि जिसका शुमार नहीं। ये काबिल एहतराम महमूद इशक़ज़ई, अल्लामा नासिर अब्बास, वो यहाँ आए, वो इमरान खान का काम कर रहे हैं, इमरान खान का काम कर रहे हैं, पाकिस्तान का काम कर रहे हैं, लेकिन
چاہیے تو یہ تھا کہ سارے پنجاب کی قیادت ان کے آس پاس اکٹھی ہو جاتی، اور یہ ڈرتے ہیں سارے کہ کہیں کیمرے کی آنکھ میں نہ آ جائیں، گھر سے اٹھا نہ لیے جائیں، اور بابا پھر جاؤ جا کے مستعفی ہو جاؤ اور آرام سے کوئی اور کام کرو۔ اس سے زیادہ نازک، اس سے زیادہ تو آپ بڑے لوگ نہیں ہو عمران خان سے۔ کن حالات میں ہے وہ مجھے پتا چلتا ہے، اور یہاں کلچر یہ ہے کہ بس حاضری لگوا لو۔ مثلا میرا شہر ہے سیالکوٹ، اچھا وہاں ایسے لگتا ہے کہ ایک ہوتا ہے یتیم، ایک ہوتا ہے در یتیم، ایک ہوتا ہے کہ سرتا پا یتیمی ہی یتیمی، نسل در نسل یتیمی۔ یہ حال ہے وہاں، کوئی والی وارث نہیں ہے پی ٹی آئی کا سیالکوٹ کے اندر۔ اور وہ ایک عثمان ڈار جو پہلے خالی اگر کبھی زندگی میں خدا نہ کرے مقدمہ انہیں چلانا پڑا ملٹری کورٹ میں، صرف عثمان ڈار کا وہ بیان کافی ہے، وہ انٹرویو کافی ہے عمران خان کو خدا نخواستہ پھانسی دلوانے کے لیے۔ اور کیا ہے وہ، بس عمران خان بھی سادہ اور باقی پارٹی کے لوگ بھی سادے، وہ پتہ نہیں کیا سمجھتے ہیں کہ وہ اماں آگئی جی ہو رہی، اور بابا کیا، اور پارلیمنٹ دس پہلے اس بی بی نو کوئی نہیں ہوندے، پارلیمنٹ ہو جی بنانی چاہیے، وہ اماں کو آگے کر کے تصویر کھچوا کے گھر چلے جاتے ہیں۔ سیالکوٹ یتیم یسیر، کہہ دینا چاہیے کہ جاؤ سیالکوٹ کے اندر جا کے یونین کونسل کی سطحات پر پارٹی کو مضبوط کرو، اور بتاؤ آرگنائزیشنز کیا ہے پارٹی کی یونین کونسل کی سطح پر، پھر اپنے شہر میں رہ کر احتجاج کرو۔ اور مانو چادر پائی تھے پشاور لے گئے جی پھڑ بھئی ایک مظاہرے قائدے، کوئی خدا کا خوف کرو، اس پہ رحم کھاؤ، رحم کھاؤ۔ وہ اگر جیل میں ہے تو آپ لوگوں کی منافقتوں کی وجہ سے ہے، مجھے کچھ بھی نہیں لینا دینا، میرے پاس وقت ہی نہیں ہے، میرے لیے کتابیں کافی، اور ایک اپنی زندگی ہے بڑی خوبصورت سی، بڑی اعلیٰ قسم کی۔ وہ کہتے ہیں کہ مومن کے نزدیک یہ دنیا مردہ بکری سے بھی بدتر ہوتی ہے، میں تو مومن شومن تو نہیں ہوں، یہ 10 بکریوں کے برابر ہے یہ دنیا میرے لیے۔ وہ عرفان اللہ نے عطا کیا ہے، زندگی کی مبلغ اوقات کیا ہے، وہ اتنا منکشف کیا ہے میری ذات پہ، مجھے کوئی چیز نہیں لگتی۔ لیکن چونکہ عمران خان وہ ہے اور اس کے آس پاس سائے ہیں، بھوت ہیں، منافق لوگ ہیں، اس لیے چاہیے یہ مت دیکھو کہ کون کسی گلی میں، محلے میں، شہر میں کون کبھی صدر ہوا کرتا تھا پی ٹی آئی کا، وہ یہ جنگ ہے بابا، تلوار پکڑو۔ جس طرح جنگ کے میدان میں تلوار، جس کے ہاتھ میں تلوار آتی ہے وہ تلوار پکڑ لے، ثابت کرے، پرے مارے اٹھا کے۔ اس طرح لوگ اپنے اصل مقام پر آتے ہیں۔ اور اگر آپ لوگ اپنے اپنے گلی، محلے، سڑک، چوک، چوراہے، ضلع، تحصیل، گاؤں، پنڈ، اور یہ سمجھے گے یار وہ ہے، وہ تو پی ٹی آئی کا، وہ کون ہے؟ کوئی کچھ بھی نہیں ہے، ایک عمران خان ہے، باقی ساری قوم ہے۔ وہ جو عمران خان کی رہائی اور پاکستان کی، عمران خان کی رہائی کا مطلب ہے پاکستان کی حقیقی آزادی۔ ہاں اب آپ کو سمجھ آئی کہ عمران خان کا چھوٹنا کیوں مشکل ہے؟ وہ اس لیے کہ وہ عمران خان کی رہائی نہیں، وہ پاکستان کی حقیقی آزادی ہوگی۔ جب پاکستان حقیقی طور پہ آزاد ہوگا تو یہ جو کتہانہ انہوں نے ملک میں مچایا ہوا ہے یہ نہیں رہے گا، اور اگر یہ نہیں رہے گا تو آپ کو پتہ ہی نہیں کہاں کہاں یہ زد جائے گی۔ ایک بہت بڑی جنگ ہے جو عمران خان نے چھیڑی ہوئی ہے۔ سلام ہے عمران خان تجھے، اس ماں کو جس نے تجھے پیدا کیا۔ اجازت دیجیے ناظرین کرام، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان پائندہ باد۔